बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात पे अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद वजल फ़रज व आले मोहम्मद। आज का जो हमारा मौजू है वो बीबी फ़ातिमा बिनते असद अलैहिस्सलाम हैं और उनकी सीरत, उनकी ज़िंदगी। चूँकि वो मौला अली अलैहिस्सलाम मौला मुश्किल कुशा मौला कायनात की मादर गिरामी हैं, इस सिलसिले में आज हम बात करेंगे उनकी ज़िंदगी के अहवाल के बारे में। कुछ ऐसी बातें जो शायद मुझे भी आज पहली बार पता लगे। तो मौलाना सज्जाद शिराज़ी साहब से इस चीज़ के बारे में गुफ्तगू करते हैं और बगैर वक़्त को ज़ाया किए अपने प्रोग्राम को कंटिन्यू करते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज का टॉपिक जो है वो बीबी फ़ातिमा बिनते असद अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी, उनकी सीरत सलाम और उनके अहवाल के बारे में। तो आप अब उनकी पूरी सीरत हमें अगर ब्रीफ़ कर दें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरुन नासिरिन व मुईन अम्मा बाद। आज की रोज़ की मुनासिबत से हज़रत बीबी फ़ातिमा बिनते असद के शान में कुछ इजमाली गुफ्तगू करना चाहते हैं और इसके कुछ इजमाली तौर पर शनाख्त इजमाली बयान करेंगे। और इसका जो शाजरा नसब है वो मिलता है फातिमा बिनते असद बिन हाशिम। असद का बाप हाशिम और उसका बाप अब्दुल मनाफ, ये उनका बाप की तरफ से शजरा है। जो फातिमा बिनते असद, जो असद की बेटी है, खुद उसका नाम है फातिमा। बीवी फातिमा बिनते असद मक्का में ही पैदा हुई और इसकी मादर गिरामी जो थी फातिमा बिनते होम बेने रवाहा बेने हजर बेने अब्दो माइस बेने आम बेने लवी, ये जो है ना उसके मादर गिरामी जो थी वो पैगंबर की 8वीं जद अमजद में से हैं। ना बीबी की जो फर्जंद अमजद है, एक था तालिब, दूसरा नाम है जाफ़र, तीसरा नाम है अकील और चौथा नाम है मौला अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलाम। ये 4 फर्जंद और 4 बेटे और 2 बेटियां बता रही हैं। एक है जमाना फाख्ता के नाम पर जो है ना 2 बेटियां और 4 फर्जंद, 6 टोटल 6 बच्चे इनके जो है ना हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम से है। भी हज़रत हदीजा सलामुल्लाह अलैहा के बाद यही बीबी दूसरी खातून थी जिसने पैगंबर पर ईमान लाया। और इसके 4 फर्जंद, उनमें से जो मौला मुश्किल कुशा अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम जो है, उसकी विलादत कुछ जुदा है उन लोगों से जो पहले इनकी फर्जंद हैं। तो बाकी फर्जंदों से इनकी विलादत कुछ और है। तो बीबी इसके बारे में फरमाते हैं कि जब हजरत अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की विलादत हो रही थी तो बीबी सलामुल्लाह अलैहा फातिमा बिनते असद काबे की तरफ आ गई और मस्जिद हराम में आ गई और परवरदिगार की वो काबे की तरफ रुख करके ये दुआ मांग रही है, खुदावंद मुताल मैं सारे पैगंबर जो थे जो आपकी तरफ से आए हुए थे और वो आसमानी किताबें हैं जो आपकी तरफ, जो इब्राहिम खलील की जो दीन है उस पर मैं ईमान रखती हूँ और कसम देता हूँ खुदावंद मुताल इस मौलूद के जो मेरे रहम में है उसकी कसम देता हूँ, परवरदिगार ये मौलूद मुझे लिए आसान फरमा। इब्न कातिब कनआफ फरमा रहे हैं कि मैं इब्न अब्बास के साथ उधर काबे के इर्द गिर्द बैठे हुए थे हम, कि देख रहे हैं कि मक्के का दीवार शिकाफ्ता हो गया। इतना हो गया कि बीबी उसमें अंदर चली गई। कि जब अंदर चली गई उसके बाद द्वार दोबारा मिल गया। तो उसके बाद
جب دیوار مل گیا تو ہم سارے جو ادھر بیٹھے ہوئے تھے ہم نے کوشش کی کہ ہم کعبے کے دروازہ کھولیں اور دیکھیں کہ یہ بی بی کہاں گئی. تو جب ہم دروازہ کھولنے لگے تو دروازہ نہیں کھولتا تھا. تو یہ بی بی ایک مقدس بی بی ہے. تو یہ جو مولود جو ہے نا یہ بھی عام مولود نہیں ہے، یہ عام مولود نہیں ہے. کہہ رہے کہ جب پیغمبر کے 8 سال ہو گئے اور پیغمبر اپنے دادا عبد المطلب کے محبت سے شفقت سے محروم ہو گیا، تو اس کے بعد پیغمبر کی کفالت ابو طالب کے گھر میں شروع ہو گئی. حتیٰ کہ حدیث میں ہے کہ حضرت فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا اتنی شفقت اور محبت دے رہی تھی پیغمبر کو کہ اپنے بچوں کے لیے جو کھانا وغیرہ جو تھا اس کے دو برابر پیغمبر کو وہ دے رہی تھی. خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی حضرت فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہ کو اماں کہہ کر پکارتے تھے. مقاتل طالبین میں امام صادق علیہ السلام سے یہ روایت ہے، نقل ہوا ہے کہ یا ایھا النبی اذا جاءک المؤمنات یبایعونک، کہہ رہے کہ اے پیغمبر کچھ عورتیں آپ کے ساتھ آ جائے گی، اس کے ساتھ جب وہ کہیں گے کہ ہم ایمان لاتے ہیں، اس سے یہ 2 شرطوں پر اس سے بیعت لینا. ایک شرط یہ کہ وہ خدا کے علاوہ کوئی شریک نہیں مانتے. دوسری شرط یہ کہ وہ چوری نہیں کرے گا. دوسری شرط یہ کہ وہ چوری نہیں کرے گی. اس شرائط کے ساتھ خداوند متعال جو ہے نا ان کو بخشش فرمائے گا، خداوند متعال اس کو بخش دے گا. تو اسی شرط کے ساتھ بی بی پہلی خاتون تھی جو اس نے ایمان لائی. اور یہ آیت اس کے بارے میں، اور ابن عباس سے روایت ہے کہ یہ آیت جو تھا نا وہ حضرت فاطمہ بنت اسد کے بارے میں نازل ہوئی ہے. اپنے پیغمبر کے ہجرت میں یہ مکہ سے مدینہ کی طرف چلی گئی ہے. اور بی فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت علی علیہ السلام، ان 2 عظیم ہستیوں کی پرورش کی. اور ان سخت مشکلات میں جو اسلام میں جب پیغمبر نے بعثت کا اعلان کیا تو خود ابو طالب علیہ السلام نے بھی اتنے زحمات جو مشکلات برداشت کیے، ساتھ ساتھ بی بی فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہ نے پیغمبر کا ساتھ نہیں چھوڑا اور تاخر دم تک پیغمبر کے ساتھ رہی اور ان کی خدمت انجام دے رہی تھی. اور 4 ہجری میں بی بی اس دنیا سے چلی گئی. باقی جو اہل بیت کی قبور ہے تو ان کے ساتھ ساتھ ان کا قبر مبارک بھی ہے. والصلاة والسلام علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین، اللہم صلی علی محمد وآلہ محمد عجل فرجہ. جی ویورز، امید کرتے ہیں کہ جو آج کی ویڈیو تھی اس ویڈیو کے بیچ میں آپ کو فاطمہ بنت اسد علیہ السلام کی زندگی کے بارے میں کچھ باتیں پتہ لگی ہوں گی. اور بہت بڑی شان ہے بی بی فاطمہ بنت اسد علیہ السلام کی کہ جنہوں نے پیغمبر خدا محمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرورش کو اپنے ہاتھوں سے کیا. اور ایک اور فضیلت ہے وہ یہ کہ آپ مولا علی مشکل کشا مولا کائنات کی والدہ بھی ہیں. اور اس کے ساتھ ایک اور خصوصیت کہ آپ فاطمہ بنت محمد سلام اللہ علیہ کی ساس بھی ہیں. تو یہ اس طرح کی کافی ساری ان کے ساتھ خصوصیات ملتی ہیں. اور ان خصوصیات کی وجہ سے یہ بی بی فاطمہ بنت اسد ہم لوگوں کے لیے ایک عظیم ہستی اور ہماری خواتین کے لیے یہ ایک مثل راہ بھی ہیں. ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.